बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। घड़ी में 3 सुइयाँ होती हैं, जिनमें एक सुई सेकंड वाली सुई के नाम से मशहूर है और एक सुई एक घंटा और दूसरी सुई मिनट के नाम से मशहूर है। अब ये देखें कि जिनमें एक सुई सेकंड वाली सुई के नाम से मशहूर है, ये सेकंड वाली सुई अपना वजूद तो रखती है पर इसका जिक्र नहीं किया जाता। सब यही कहते हैं 10:15 हो गए हैं। कभी किसी ने यूं नहीं कहा 10:15 और 4 सेकंड हुए हैं। जबकि ये सेकंड वाली सुई दोनों से ज़्यादा मेहनत और मशक्क़त करती है और उन दोनों को भी आगे बढ़ने में मदद करती है। हमारी ज़िंदगी में भी बहुत से लोग इसी सेकंड वाली सुई की मानंद होते हैं, जिनका जिक्र तो कहीं नहीं होता, लेकिन हमारे आगे बढ़ने में इनका किरदार बहुत ज़्यादा होता है। कदर कीजिए उन अपनों की जो आपके आगे बढ़ने में आपके मददगार हैं। आज इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 139 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लोग जिस तरीके की पैरवी कर रहे हैं वो तो बर्बाद होने वाला है और जो अमल वो कर रहे हैं वो सरासर बातिल है। आयत नंबर 140। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और मबूद तुम्हारे लिए तलाश करूं? हालांकि वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें दुनिया भर की कौमों पर फजीलत बख्शी है। आयत नंबर 141। और अल्लाह फरमाता है, वो वक्त याद करो जब हमने फ़िरौन वालों से तुम्हें निजात दी, जिनका हाल ये था कि तुम्हें सख्त अजाब में मुब्तला रखते थे, तुम्हारे बेटों को कत्ल करते और तुम्हारी औरतों को जिंदा रहने देते थे, और उसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। आयत नंबर 142। हमने मूसा को 30 शब और रोज़ के लिए कोहे सीना पर तलब किया और बाद में 10 दिन का और इजाफा कर दिया। इस तरह उसके रब की मुकर्रर करदा मुद्दत पूरे 40 दिन हो गई। मूसा ने चलते हुए अपने भाई से कहा कि मेरे पीछे तुम मेरी कौम में मेरी जानशीनी करना और ठीक काम करते रहना और बिगाड़ पैदा करने वालों के तरीके पर ना चलना। इसकी तफसीर है, मिस्र से निकलने के बाद जब बनी इसराइल के गुलामाना पाबंदियां ख़त्म हो गईं और उन्हें एक खुद मुख्तार कौम की हैसियत हासिल हो गई, तो हुक्म खुदाबंदी के तहत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे सीना पर तलब किए गए ताकि इन्हें बनी इसराइल के लिए शरीयत अता फरमाई जाए। चुनांचे ये तलबी जिसका यहाँ जिक्र हो रहा है इस सिलसिले की पहली तलबी थी और इसके लिए 40 दिन की मियाद इसलिए मुकर्रर की गई थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक पूरा चिल्ला पहाड़ पर गुजारें और रोज़े रखकर शब व रोज़ इबादत और तफक्कुर व तदब्बुर करके और दिलो दिमाग को यकसू करके इस कोले सकील के अखज़ करने की इस्तेदाद अपने अंदर पैदा करें जो इन पर नाजिल किया जाने वाला था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस इरशाद की तामील में कोहे सीना जाते वक्त बनी इसराइल को उस मकाम पर छोड़ा था जो मौजूदा नक्शे में बनी सालेह और कोहे सीना के दरमियान वादी शेख के नाम से मौसूम है। इस वादी का वो हिस्सा जहाँ बनी इसराइल ने पड़ाव किया था आजकल मैदानुर राह कहलाता है। वादी के एक सिरे पर वो पहाड़ी वाक़या है जहाँ मकामी रवायत के बमौजिब हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम समूद के इलाके से हिजरत करके तशरीफ़ ले आए थे। आज वहाँ उनकी यादगार में एक मस्जिद बनी हुई है। दूसरी तरफ एक और पहाड़ी जबल हारून नामी है जहाँ कहा जाता है कि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के गौशाला परस्ती से नाराज़ होकर जा बैठे थे। तीसरी तरफ सीना का बुलंद पहाड़ है जिसका बलाई हिस्सा अक्सर बादलों से ढका रहता है और जिसकी बुलंदी 7359 फीट है। इस पहाड़ की चोटी पर आज तक वो कोहे ज़ियारतगाह आम बनी हुई है जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने चिल्ला किया था। इसके करीब मुसलमानों की एक मस्जिद और ईसाइयों का एक गिरजा मौजूद है और पहाड़ के दामन में रूमी कैसर जस्टनीन के ज़माने की एक खानका आज तक मौजूद है। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अगरचे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 3 साल बड़े थे, लेकिन कार नबूवत में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मातहत और मददगार थे। उनकी नबूवत मुस्तकिल ना थी बल्कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त करके उनको अपने वज़ीर की हैसियत से मांगा था, जैसा कि आगे चलकर कुरान मजीद में बतसरीह बयान हुआ है। आयत नंबर 143। जब वो हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर पहुंचा
اور اس کے رب نے اس سے کلام کیا تو اس نے التجا کی کہ اے میرے رب مجھے ایسی نظر دے کہ میں تجھے دیکھوں۔ فرمایا تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، ہاں ذرا سامنے کی پہاڑی کی طرف دیکھ، اگر وہ اپنی جگہ قائم رہ جائے تو البتہ تو مجھے دیکھ سکے گا۔ چنانچہ اس کے رب نے جب پہاڑ پر تجلی کی تو اسے ریزہ ریزہ کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام غش کھا کر گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو بولا پاک ہے تیری ذات، میں تیرے حضور توبہ کرتا ہوں اور سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں ہوں۔ آیت نمبر 144 فرمایا اے موسیٰ میں نے تمام لوگوں پر ترجیح دے کر تجھے منتخب کیا ہے کہ میری پیغمبری کرے اور مجھ سے ہم کلام ہو، بس جو کچھ میں تجھے دوں اسے لے اور شکر بجا لا۔ آیت نمبر 145 اس کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو ہر شعبہ زندگی کے متعلق نصیحت اور ہر پہلو کے متعلق واضح ہدایت تختیوں پر لکھ کر دے دی اور اس سے کہا ان ہدایت کو مضبوط ہاتھوں سے سنبھال اور اپنی قوم کو حکم دے کہ ان کے بہتر مفہوم کی پیروی کریں، ان قریب میں تمہیں فاسقوں کے گھر دکھاؤں گا۔ اس کی تفسیر ہے، بائبل میں تصریح ہے کہ یہ دونوں تختیاں پتھر کی سیلیں تھیں اور ان تختیوں پر لکھنے کا فعل بائبل اور قرآن دونوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کیا گیا ہے۔ ہمارے پاس کوئی ذریعہ ایسا نہیں جس سے ہم اس بات کا تعین کر سکیں کہ آیا ان تختیوں پر کتابت کا کام اللہ تعالیٰ نے براہ راست اپنی قدرت سے کیا تھا یا کسی فرشتے سے یہ خدمت لی تھی یا خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ استعمال فرمایا تھا۔ تقابل کے لیے ملاحظہ ہو بائبل کتاب خروج باب 31 آیت 18، باب 32 آیت 15 اور 16 اور استثناء باب 5 آیت 6 اور 22، یعنی احکام الہی کا وہ صاف اور سیدھا مفہوم لیں جو عقل عام سے ہر وہ شخص سمجھ لے گا جس کی نیت میں فساد یا جس کے دل میں ٹیڑھ نہ ہو۔ یہ قید اس لیے لگائی گئی کہ جو لوگ احکام کے سیدھے سادے الفاظ میں سے قانونی اینچ پینچ اور ہیلوں کے راستے اور فتنوں کی گنجائش نکالتے ہیں، کہیں ان کی مشگافیوں کو کتاب اللہ کی پیروی نہ سمجھ لیا جائے۔ یعنی آگے چل کر تم لوگ ان قوموں کے آثار قدیمہ پر سے گزرو گے جنہوں نے خدا کی بندگی و اطاعت سے منہ موڑا اور غلط روی پر اصرار کیا۔ ان آثار کو دیکھ کر تمہیں خود معلوم ہو جائے گا کہ ایسی روش اختیار کرنے کا کیا انجام ہوتا ہے۔ آیت نمبر 146 میں اپنی نشانیوں سے ان لوگوں کی نگاہیں پھیر دوں گا جو بغیر کسی حق کے زمین میں بڑے بنتے ہیں، وہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں کبھی اس پر ایمان نہ لائیں گے۔ اگر سیدھا راستہ ان کے سامنے آئے تو اسے اختیار نہ کریں گے اور اگر ٹیڑھا راستہ نظر آئے تو اس پر چل پڑیں گے، اس لیے کہ انہوں نے ہماری نشانیوں کو جھٹلایا اور ان سے بے پرواہی کرتے رہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی میرا قانون فطرت یہی ہے کہ ایسے لوگ کسی عبرتناک چیز سے عبرت اور کسی سبق آموز شے سے سبق حاصل نہیں کر سکتے۔ بڑا بننا یا تکبر کرنا قرآن مجید ان معنی میں استعمال کرتا ہے کہ بندہ اپنے آپ کو بندگی کے مقام سے بالاتر سمجھنے لگے اور خدا کے احکام کی کچھ پرواہ نہ کرے اور ایسا طرز عمل اختیار کرے گویا کہ وہ نہ خدا کا بندہ ہے اور نہ خدا اس کا رب ہے۔ اس خود سری کی کوئی حقیقت ایک پندار غلط کے سوا نہیں ہے، کیونکہ خدا کی زمین میں رہتے ہوئے ایک بندے کو کسی طرح یہ حق پہنچتا ہی نہیں کہ غیر بندہ بن کر رہے، اسی لیے فرمایا کہ وہ بغیر کسی حق کے زمین میں بڑے بنتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت 147 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔